हेलो दोस्तों। ओके, शादी की मुबारक और बधाई के बाद द नेक्स्ट न्यूज़ कम्स फ्रॉम द कपल विच इज़ बीइंग अवेटेड ईगरली, यानी कि नन्हे मेहमान की आमद की खबर जो है वो लेकर जब आप आए तो देर इज़ अ लॉट ऑफ जॉय एंड लव नॉट ओनली फॉर द पेरेंट्स बट फॉर द होल फैमिली। लेकिन मैं एक बात बता दूं आपको कि ये कोई आसान रोल नहीं है। पेरेंटहुड मेरा मतलब है, इनफैक्ट 9 months जर्नी इज़ अ रोलर कोस्टर ऑफ एंटिसिपेशन, जॉय, discomfort, fear, and huge physical, emotional and hormonal changes। जी, वो कभी कभी ख़ास तौर पे मदर को जो है कभी कभी हैरान भी करता है और परेशान भी करता है ये वाला जो पीरियड है। तो क्या क्या प्रेगनेंसी में चेंजेस हो सकते हैं, हाउ टू लुक आफ्टर योर प्रेगनेंसी एंड ऑफ कोर्स द फीचर्स, द बेबी इन योर बॉडी, ये बताने के लिए आ रही हैं डॉक्टर शमा जैदी आज फिर, और वो बताएंगी आपको कि क्या क्या आपको करना चाहिए, क्या क्या ख्याल करना चाहिए। जैसे मैंने आपको पिछली वीक बताया था कि शी इज़ अ जीपी विद स्पेशल इंटरेस्ट इन वुमेन्स हेल्थ। शी इज़ ऑल्सो अ मेंबर ऑफ रॉयल कॉलेज ऑफ ऑब्स्टेट्रिशियंस एंड गायनोकोलॉजिस्ट इन यूके। आइए उनको वेलकम करते हैं। शमा, थैंक यू वेरी मच वंस अगेन फॉर जॉइनिंग अस ओवर हियर। It's a pleasure for me. अच्छा, अब हो रही है बात एंटीनेटल केयर, ये इसको हम एंटीनेटल केयर कहते हैं, और इसमें क्या क्या चीज़ इंक्लूड होती है इस केयर में, क्या मतलब ब्रीफली अगर आप ये बताएं। हाँ जी। एंटीनेटल केयर यास्मीन का मतलब है कि जो केयर एक औरत को अपने हमल के ज़माने में मिलती है, सो इसका दूसरा लफ्ज़ हुआ मैटरनिटी केयर या प्रेगनेंसी केयर। और क्योंकि प्रेगनेंसी में 2 लोग इन्वॉल्व होते हैं तो इसमें केयर जो है ना सिर्फ मदर को दी जाती है बल्कि उसके बच्चे को भी दी जाती है, होने वाले बच्चे को। तो दिस इज़ द केयर फॉर द मदर एंड फॉर द अनबॉर्न बेबी। वेरी गुड, आपने इतने अच्छी तरह एक्सप्लेन किया है। अब ये बताइए कि जब ये इस 9 महीने में कितनी बारी जो है, और हाउ ऑफन द मदर शुड बी चेक्ड अप बाय अ डॉक्टर? एंटीनेटल केयर जो है अब ना सिर्फ डॉक्टर के बल्कि मिडवाइफ और दूसरे हेल्थ प्रोफेशनल्स भी प्रोवाइड करते हैं, और इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। इट डिपेंड्स ऑन द इंडिविजुअल सर्कमस्टांसेस। अब 24 वीक्स से पहले आप इतना फ्रीक्वेंटली नहीं हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को देखते हैं, लेकिन 24 वीक्स ऑनवर्ड्स आपकी एंटीनेटल केयर जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा इंटेंसिफाई हो जाती है। ऑन एन एवरेज अगर आपका ये पहला बच्चा है, आपका पहला हमल है, तो फिर आपको रफली अबाउट 10 एंटीनेटल विजिट्स करने को मिलते हैं। और अगर आपके पहले बच्चे हो चुके हैं, आप एक्सपीरियंस्ड मदर हैं, तो यूजुअली अबाउट 7। लेकिन ऑब्वियसली अगर आपकी प्रेगनेंसी में कुछ ऐसी चीज़ें हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को मिलें जिससे उनका ख्याल हो कि आपको ज़्यादा केयर की ज़रूरत है, तो आपको इन विजिट से ज़्यादा केयर मिलेगी। सो इट्स वेरी वेरी इंडिविजुअल, सो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू गिव यू एन एग्जैक्ट नंबर। अब जो फिज़िकल सिम्टम्स हैं वो कौन कौन से ऐसे हो सकते हैं कि जो विच मदर कैन सफ़र फ्रॉम, या ये शी जस्ट शी गेट्स द एक्सपीरियंस ऑफ? जैसे आपकी प्रेगनेंसी प्रोग्रेस करती है तो हर ट्राइमेस्टर या 3 महीने में अपनी अपनी कोई ख़ास चीज़ें हैं जो कि मदर को ज़्यादा फेस करनी होती हैं। पहले जो 3 महीने होते हैं या जो पहला ट्राइमेस्टर होता है, उसमें आपको जैसे मालूम होगा कि नोज़िया एंड वॉमिटिंग बहुत कॉमन है। इसका नाम जो है वो मॉर्निंग सिकनेस के नाम से भी काफ़ी ले पीपल उसको बुलाते हैं। सो ये बहुत कॉमन सिम्पटम है। इसके अलावा थोड़ी सी औरतों को टायर्डनेस होती है क्योंकि बहुत सारा खून जो है वो बच्चे की नशोनुमा की तरफ जा रहा होता है। और जैसे प्रेगनेंसी प्रोग्रेस करती है तो क्योंकि एक आपके बच्चेदानी और बच्चा बढ़ता है, उसका साइज़ बढ़ता है, तो प्रेशर सिम्पटम्स का ज़्यादा आपको इफ़ेक्ट्स फेस करने होते हैं, जिसमें से ये है कि आपके पाँवों की स्वेलिंग एक काफ़ी कॉमन सिम्पटम है। दूसरा ये कि कुछ औरतों को इंडिजेशन या हार्टबर्न होती है रिफ्लक्स की वजह से।
اور اس کے علاوہ پریگننسی کے ہارمون اسپیشلی پروجیسٹرون کی وجہ سے ان کو تھوڑی کانسٹیپیشن کا بھی مسئلہ ہو سکتا ہے. اور فزیکل افیکٹس آف دی ایکسٹرا ویٹ دیٹ دا مدر از کیرنگ، اس کی تھوڑی سی چلنے پھرنے میں، اس کو بینڈنگ وغیرہ میں تھوڑی سی دشواری ہو سکتی ہے. سو یہ تھوڑی سارٹ آف کامن پرابلمس ہیں کہ جو مدر فیس کر سکتی ہے. پہلے کہا جاتا تھا میں نے سنا ہے، یہ مجھے نہیں معلوم کہ بھئی یہ نہیں، اب بچہ جو ہے اب آپ دو کے حساب سے آپ کو کھانا کھانا چاہیے. یہ متھ ہے یا کیا اس میں مطلب کہاں تک یہ صحیح ہے؟ اور ہوتا تو نہیں ہے، لیکن کس حد تک آپ زیادہ اپنے فوڈ کنزمپشن کو کر سکتے ہیں اگر آپ پریگننٹ ہیں تو؟ اب یہ ہے کہ پریگننسی کے اندر آپ کو اپنی ڈائٹ جو ہے وہ بیلنس رکھنی چاہیے. آپ کو جتنے بھی اسینشیل انگریڈینٹس ہیں آپ کی ڈائٹ کے، یور فیٹس، یور وٹامنس your fats, your carbohydrates, proteins, vitamins, and fluid intake should be adequate. اور یہ ہے کہ ارلی پریگننسی میں جو پہلے 3 مہینے ہوتے ہیں اس میں فولک ایسڈ لینا بہت ضروری ہے. بلکہ آپ جب اپنی پریگننسی پلان کر رہے ہوں تو آپ کو 400 مائکروگرامس فولک ایسڈ ڈیلی لینا شروع کر دینا چاہیے، اور اس کو پہلے 3 مہینے تک کنٹینیو کرنا چاہیے. اور اپنی ڈائٹ میں یہ ہے کہ اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کا بہت زیادہ ویٹ گین نہ ہو جائے. یو ڈونٹ ہیو ٹو ایٹ فار 2. آپ جو ہے کوشش کریں کہ آپ کا وزن 10 یا 12 کلو گرام سے زیادہ نہ بڑھے. اور جو آپ اچھی غذا اپنی رکھتے ہیں نارملی، اس کو پریگننسی میں کنٹینیو کریں. اور یہ اس بات کا خاص خیال کریں کہ آپ کا وٹامن ڈی جو ہے اس کی انٹیک آپ کی صحیح ہو، آپ کی ڈیری پروڈکٹس صحیح ہوں، آپ کے پاس پروٹینز ہوں، آپ کے پاس جو اسینشیل وٹامنز ہیں وہ سب آپ کی غذا میں ہوں. اچھا، جو آخر میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ جیسے ٹریڈیشنلی کہا جاتا ہے کہ جی اب آپ پریگننٹ ہو گئی ہیں، اب تو اب آرام سے ریسٹ کر لیں اور پاؤں بھی زمین پر مت رکھیں. یہ ہم فلموں میں بھی کئی دفعہ دیکھتے تھے، تو یہ کہاں تک صحیح ہے؟ جو آپ کی ایکٹیویٹی پریگننسی سے پہلے ہوتی ہے، آپ کو کوشش کرنا چاہیے کہ آپ پریگننسی کے دوران بھی اتنی ہی ایکٹیویٹی رکھیں. اور دیر از نو نیڈ ٹو سلو ڈاؤن ایز سچ. لیکن آبویسلی جیسے آپ کی پریگننسی پروگریس کرے گی اور آپ کا جو ہے وہ پریگننسی ریلیٹڈ جو پریشر افیکٹس ہوں گے، اس سے ہے کہ مے بی the things that you can do in the non-pregnant state آپ کو پریگننسی میں تھوڑی سی دشواری ہو، لیکن then you can do other things like اگر آپ کوئی بہت وگرس ایکسرسائز کرتے ہیں تو اس کی بجائے آپ جینٹل اپنی واکنگ رکھیں، لیکن اپنے آپ کو ایکٹیو ضرور رکھیں. اور اس میں کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. جو آپ سوچتے ہیں سمجھتے ہیں کہ آپ مینیج کر سکتے ہیں وہ آپ ضرور کریں. اور یہ ہے کہ اگر آپ ایکسرسائز میں انڈیولی بریتھ لیس ہو رہے ہیں تو اپنے ڈاکٹر سے ضرور رجوع کریں، کیونکہ دیٹ از ناٹ نارمل. لیکن اس بات کا آپ خاص خیال رکھیں کہ پریگننسی جو ہے وہ ایکسرسائز سے کوئی اس کا ہارمفل افیکٹ نہیں ہوتا، بلکہ فائدہ مند افیکٹ ہوتا ہے. اور دیکھا گیا ہے کہ جو عورتیں اپنی پریگننسی میں ایکٹیو رہتی ہیں ان کی چائلڈ برتھ بھی زیادہ اچھی ہوتی ہے اور ان کی صحت بھی زیادہ اچھی رہتی ہے. شمع، آپ نے بہت سی کام کی باتیں بتائی ہیں ایکسپیکٹنٹ مدرس کے لیے. تھینک یو سو مچ. اور پھر اگلے ویک آپ بتائیں گے ہمیں پوسٹ نیٹل کے بارے میں. تو آئی ول سی یو اگین. یاسمین، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے بلایا اور موقع دیا کہ میں آپ کے ویورز سے بات کروں. بہت بہت شکریہ. Now, keeping all these points in your mind, I'm sure you'll be able to cope with the demands of pregnancy. Until now, you were yourself. Soon, it's yourself and someone else. تو یہ تو بہت ایکسائٹنگ ٹائم ہے. اس میں آپ دیکھ رہے ہوں گے، یو مسٹ بی ڈریمنگ اینڈ کہ بھائی کس وقت جو ہے وہ ننا منا جو ہے آپ کے آرمز میں آئے. So, as a new mother taking care of the newborn baby and also yourself, یہ بتانے کے لیے آئیں گی ڈاکٹر شمع پھر سے اگلے ویک. Till then, keep watching, sharing and keep subscribing my channel. Thank you so much.